अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज के साथ हाजिर खिदमत है। 30 जनवरी 2026 लाहौर हाईकोर्ट में बड़ी जबरदस्त समातें थी। एक तो नाकदा कोका, यार बड़ा मजा आएगा आपको उसकी आज की हियरिंग के हवाले से, बसंत के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से। फिर जो खास तौर पर है जो खातून जिसके साथ बड़ी ज्यादती हुई, जान की बाजी चलेगी लेकिन हमारे हुक्मरान बेहिस है। हजूर दाता साहब के मिज़ार के करीब ये वाक़या होना बड़ी तकलीफ की बात है। फिर फ्लोटिंग रेस्टोरेंट यानी कमाल हो गया। फिर दरख्त काटना, क्या ज्यादती और जुल्म है। इन हवालों से ये सारी बातों पे मैं कोशिश करूंगा कि गुफ्तगू मैं करूं और आप तक आगाही दूं, ठीक है ना जी। और सेनेटर सैफुल्लाह लोटा जो था रेफरेंस खारिज कर दिया चेयरमैन सेनेटर, यानी अजीब सी जूरिस्प्रूडेंस यहाँ इवॉल्व हो रही है। मतियुल्लाह जान के अगेंस्ट जो मनशियात का केस है बड़ा इंटरेस्टिंग है और शायद हम उस तरह चीज़ें रख नहीं सके कोर्ट के सामने जो चीज़ें रखनी थी। वो बड़ी ज़रूरी है समझने के हवाले से। और जो मेरी तजवीज़ थी एक मान ली गई। सुहेल अफरीदी साहब सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना दे दिया। ये मैंने तजावीज़ दी हुई, मैं बताता जाऊँ, बार बार मैं बताता चलो, मेरे पुराने प्रोग्राम सारे देख लें, आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा, ठीक है ना जी। सबसे पहली बात तो मैं इसी पे बात कर लेते हैं। आपको याद है मैं बहुत अरसे से कह रहा हूँ कि स्ट्रेटजी, लीगल स्ट्रेटजी बदलनी है। इसमें बैरिस्टर सलमान साहब से मेरी बात हुई, मैंने तरीकाकार बताना है या बताया है, या अभी मैं ओपन नहीं कर रहा मैं उस चीज़ों को कि किस तरह से इन चीज़ों को लेकर चलना है। मैं मेरी सजेशंस बड़ी वजाहत के साथ आप लोगों के सामने मैं डिस्कस करूंगा। दूसरी स्ट्रेटजी की थी, मैंने कहा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट, तमाम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के सामने धरना दें आप लोग। अच्छा, धरना इसलिए कि आप देखें मुलाकातें नहीं हो रही हैं, आपके केसेस जल्दी लग नहीं रहे। ये तो आपका राइट है। अगर माजी में देखा जाए तो वहां सुनासी बात है, आपने कोई अनोखा काम नहीं करना, न फिर कोई अनोखा काम नहीं करना। और सुहेल अफरीदी साहब जो है ना, ये देखें ये कारकुन की हैसियत से आए और धरना दे दिया। इमरान खान साहब की ऑपरेशन का वगैरह छुपाया गया। पीएमएस अस्पताल में रेटिना का इलाज करने वाला माहिर डॉक्टर भी नहीं है। सेहत के बारे में गहरी तशवीश है। जाती मुआलजे से मुआयना से मुतालिक हाँ या ना में जवाब आने तक हम यही बैठेंगे, इसके बाद अगला लाएमल करेंगे। और जो तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए वो आप लोगों के सामने है, ठीक है ना जी। जाती मुआलजीन को मिलने की, फिर चीफ जस्टिस साहब देखिए, आप अंदाज़ा लगाएं, चीफ जस्टिस साहब नहीं मिल सके, ना मुलाकात हो सकी, रजिस्ट्रार के सामने रखा नहीं। ये रोजाना की बुनियाद पर आए, क्या अर्ज है आपको, रुका तो नहीं जा सकता ना धरना देने के हवाले से। और आप इंसाफ मांगे। देखिए मैं आपसे ऐसी कोई बात नहीं करना चाहता जो कानून और आइन से हट कर है। लीगल स्ट्रेटजी में भी बहुत से फ्लॉज मौजूद है। मैं जिक्र और तस्करा बार बार मैं करता रहता हूं। मैंने पिंडी बेंच के हवाले से जो बात किया अभी तक उस तरह से नहीं मूव हो सका, आना चाहिए आपको। मुलाकात के हवाले से बुशरा बीबी साहिबा या बाकी लोगों के हवाले से वो आपको फ्रंट लाइन पे आना चाहिए। ये जरूरी है, ये समझने के लिए जरूरी है। अब आते हैं लाहौर हाई कोर्ट में नकदा कोका। और जो वजीर इतलात हैं आजमा बुखारी साहब, को हद होती है, आज जो मर्जी वजाहतें देते रहे लेकिन बड़ा करब के साथ, इतनी जल्दी आप जो मर्जी कहें, आप बिला सोच सकते, यानी बेसिकली पीका लॉ तो लगता है ना। अगर इस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से देखें तो आप देखना है कि पीका लॉ किस कॉन्टेक्ट, आप देखिए जो मर्जी है वॉट एवर इट इज। और यहां मैं बड़ी डिटेल में एक आमना मलिक और जुडिशल एक्टिविज्म पैनल की तरफ से रेट जो है जिसमें बहुत से अहम पॉइंट उठाए गए हैं। एक तो पैसे देने की बात की गई है। 322 का जो मुकदमा है उसमें जमानतें हो जानी है। आज की हियरिंग मुझे नहीं पता वहां क्या हुआ, रिमांड हुआ यानी रिमांड भी अगर हो सकता अदालत ने दे दिया हो, लेकिन जब जुर्म काबिल जमानत हो तो रिमांड कैसे, यानी ये बहुत से सवाल है। मेरे पास चीज़ें नहीं है सामने, इसलिए मैं उसके हवाले से भी गुफ्तगू नहीं करूंगा। और ये काबीना को अपने जिम्मे लेना चाहिए। बातें बड़ी आप करते रहे हैं, आपकी तकरीर और तशहीर में बड़ा वाज़ेह फ़र्क है। लेकिन असल जो बात है वो नकदा कोका के हवाले से पंजाब आर्ट काउंसिल ने वो बताती रही कि जी फहाश गाने, अभी अगर फहाश गाने नकदा को ना का जो कोका है वो फहाश गाना कैसे हो गया, बताए ना कि वो कैसे हो गया। हम तो जिक्र करते रहते हैं, तस्करा करते रहते हैं इस बात का, कैसे हो गया। और उसमें मैंने और आज अदालत ने, अच्छा दूसरा साथ वो डीसी का जो नोटिफिकेशन है, तस्वीरें नहीं लगाएंगे आप पतंग पे, क्यों नहीं लगाएंगे, पर डर किस बात, इमरान खान ही डर तो है इनका। अच्छा वो मैंने आज अदालत ने पूछा कि जो दरखास्त गुजार है वो क्या खुद गाना गाता है, मैंने कहा जी मैं भी गाऊंगा।
اور یہ بنیادی طور پر کیا میں پولیٹیکل انجینئرنگ بتا رہا ہوں کہ اس قانون کا جو کائٹ فلائنگ ایکٹ ہے اس کا مطلب پولیٹیکل انجینئرنگ ہے، تاکہ بنیادی طور کے اوپر 8 فروری کا احتجاج نہ ہو سکے. یعنی مقصد کیا ہے کہ جس کے مرضی گھر میں چلے جائیں، جس کو مرضی اٹھا لیں، جس طرح مرضی آپ کام کریں. بنیادی طور پر تو مقصد یہ ہے نا اس سارے کا. اور 6، 7، 8 فروری کی ڈیٹوں کے حوالے سے بھی میں نے وضاحت کے ساتھ کیا. عدالت نے اس پہ پنجاب حکومت کو نوٹس کر دیا اور ان سے چیزیں مانگ لی ہیں کہ آپ چیزیں ساری جو ہے نا لے کے آئیں. اور منڈے کے لیے، جو کہ منڈے کو آلریڈی 2 تاریخ کے لیے کیس کی سماعت لکھی ہے، تو عدالت نے اس پہ نوٹس جاری کر دیا. دوسرا عام بڑا فلوٹنگ ریسٹورینٹ آج عدالت کے سامنے میں جب میں نے بتایا، آپ بتائیں کہ ترجیحات کیا ہیں، درخت کاٹی جا رہے ہیں. میں اس کے حوالے سے ہی بات کر رہا ہوں. یعنی کو 50 کروڑ کے لیے ایک ریسٹورینٹ کس لیے جی نہر پہ؟ مجھے بتایا نا کس پرپز کے لیے. ریسٹورینٹ تو آلریڈی یو گاٹ ریسٹورینٹس. آپ یعنی یہاں اور وہاں پارکنگ کی جگہ نہیں ہے آپ کے پاس، گاڑیاں کہاں کھڑی کریں گے، کیا کریں گے آپ؟ یہ سارا کچھ آپ پیسے لگائی جا رہے ہیں اور کنال ہیریٹیج ایکٹ اور یہ سارے کا ستیہ ناش کر دیا آپ نے پکڑ کے. حد ہوتی ہے کسی بات کی. لیکن یہاں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اس پہ میں نے ابھی آج اسٹے کی گزارش نہیں کی، صرف نوٹس میں نے کہا ہے اور منڈے کے لیے عدالت نے کیس کی سماعت رکھی ہے. اور سب سے عام جو ہے درخت کاٹے جا رہے ہیں. ڈی جی پی ایچ او کو کنٹیمپٹ کا نوٹس ہو گیا کہ کس طرح سے درخت کاٹ رہے ہیں یہاں پر. یعنی کوئی پروجیکٹ بنا رہے ہیں، کاٹی جا رہے ہیں. اور ٹرانسپلانٹ کے حوالے سے میرا ایک بڑا واضح ہے، ٹرانسپلانٹ اگر آپ نے کرنا ہے ایکالوجی کیسے بیلنس کریں گے؟ اور مال روڈ سے کاٹیں گے اور آپ جا کر لگا دیں گے وہاں پر جلو پاک میں، تو ایکالوجی بیلنس کیسے ہوگا؟ اور وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی کے حوالے سے بھی ان کو بھی کنٹیمپٹ نوٹس، رجسٹرار کو بھی کنٹیمپٹ نوٹس. اور یہ ساری چیزیں میں نے عدالت کے سامنے رکھی ہیں. آج بتانے کا مقصد یہ اتنی ہماری کوشش اور ہم سموگ روکنے کے لیے اتنی کوشش اور کاوشیں کر رہے ہیں، اور دوسری طرف یہ کیا حالات اور واقعات ہو رہے ہیں، یہ بڑی تکلیف ہے. ایک معاملہ اور تھا، داتا دربار کے قریب جو ہے نا، حضور صاحب کے قریب جو ہے نا، وہ انکروچمنٹس وغیرہ ختم کروانے کے حوالے سے ہم نے اس معاملے کو لے کر گئے تھے. آپ کو یاد ہونا چاہیے اور بڑا ضروری ہے وہ سمجھنے کے لیے، ٹھیک ہے نا جی. لیکن یہ تو نہیں کہا تھا کہ آپ یہاں پر اپنا گھڑے کھلے چھوڑ دیں. میں نے کہا عدالت نے وہ کاف آ کر بتایا نا یہ کیا ہوا ہے. کاف کی ذمہ داری تھی یہ ساری، یا ایل ڈی اے کی ذمہ داری تھی؟ بتایا نا اگر عدالت کو. آج دونوں ہی وکیل نہیں تھے. کمال کی بات ہے دونوں وکیل آج عدالت کے اندر نہیں تھے. چلیں اوقاف کے جو وکیل تو ہمارے دوست ایل ڈی اے والے نئے صاحب ہی تھے، وہ بھی عدالت بھی جسٹس خالد اسحاق صاحب کے پاس. چیئرمین سینٹ ہیں پاکستان تحریک انصاف کا جو سینیٹر ہے، سینٹ سیف العبڑوں کے خلاف نالی ریفرنس خارج کر دیا. اور ان کے تکنیکی بنیاد پر خارج کیا کہ وہ پارٹی سربراہ کی بجائے پارلیمانی لیڈر کے دستخط تھے. اور ڈیفیکشن کلوز کے لیے تحت نالی ریفرنس کے لیے پارٹی سربراہ کے دستخط لازمی ہے. اور تکنیکی باضابطگی کے باعث ریفرنس خارج کر دیا. کہ یہ بڑا ریلیف قرار دیا جا رہا ہے، لیکن اس معاملے کو چیلنج کرنا ہے آپ نے ہائی کورٹ کے اندر، ٹھیک ہے نا جی. اور بڑا انہوں نے کہا استعفیٰ دے دیا، دوبارہ انتخاب سینٹ کے جیسے وعدہ نبھائیں گے. 10 نومبر 2025 کو ایوان میں کھڑے ہو کر 2 بار سینیٹر سیف العبڑ نے مستعفی ہونے کا اعلان کیا، مگر ان کے خلاف ریفرنس جو ہے نا وہ خارج کر دیا گیا. یہ جو آنا چاہو 1000 رستے، جو نہ آنا چاہو عذر لاکھوں، مزاج برہم طویل راستہ، برستی بارش خراب موسم. یہ میں نے آپ کے سامنے بطیلا جان کے اگینسٹ جو ہے نا وہ چارج نہ فریم کرنے کے حوالے سے جو درخواست ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈویژن بینچ کے سامنے پیش آئی اور جسٹس ارباب طاہر اور جسٹس انعام امین منہاس کے سامنے ہے. ان کا چارج کیوں نہیں فراہم کیا جا سکتا؟ سرکاری وکیل نے کہا کہ آئس کی پوزیشن موجود ہے اور گواہ بھی موجود ہے، لہٰذا چارج فریم کیا جا سکتا ہے. اب یہاں یہ بتایا گیا کہ اس کی ویڈیو موجود نہیں ہے، اور عدالت کا کہنا تھا کہ اس بنیاد پر کیا چارج فریم نہیں کیا جا سکتا. وہ مطیع اللہ جان صاف کیا، لیکن یہ آرگومنٹس میں سمجھتا ہوں یہ آرگومنٹس ٹھیک نہیں ہے. آرگومنٹ 265 کے اور ہیں کہ جتنا کچھ مٹیریل ہے، یعنی جتنا مٹیریل ہے اس مٹیریل سے ہے نہیں، اور جتنی ایویڈنس سارا ٹی وی نے دکھا دیا. ایک جانا جو 26 نومبر کی رپورٹنگ کے دوران جھوٹا مقدمہ بنایا گیا تھا آپ کے سامنے، کلاشف کو ملنے اور دوسرے مقدمے بھی الزامات تھے. اور یہ بنیادی طور پر یہ سارا کا 28 نومبر 2024 کو سیمپل بھجوایا تھا. منشیات کی موجودگی کا 14 ماہ ہو گیا، فورینسک رپورٹ نہیں آئی. تصویری افسر سے اظہار کیا کہ جناب کہاں ہے، اور آئندہ سماعت تک انہوں نے کہا فورینسک کی جو رپورٹ ہے وہ پیش کی جائے. 9 فروری تک کی سماعت ہوئی ہے. بنیادی طور کے اوپر آپ کو 265 کے جو پروز اینڈ کونز ہیں، اور آپ کو اپنے تئیں بھی یہ چارج فورینسک رپورٹ کے حوالے سے خط و کتابت آپ نے لکھی ہے وہ بھی ریکارڈ کا حصہ بنائیں. نہیں لکھے تو اب لکھیں، کاپی مانگیں اس کی یعنی عدالت آنے سے پہلے آپ اس کی کاپی، آپ کا حق ہے. یہ میری سجیشن ہے، جیسے بھی آپ سمجھنا چاہیں. میرا تو کام ہے اس وقت ساری سامنے رکھنا آپ کی، تاکہ میں حالات اور واقعات آپ کے سامنے میں رکھتا جاؤں. میرا مقصد کچھ نہیں ہے، میرا مقصد بڑا واضح ہے کہ پبلک انٹرسٹ ہے. آپ ان چیزوں کو سامنے رکھ کر چیزوں کو لے کر آئیں. بار بار تذکرہ میں کرتا رہتا ہوں، میرا مقصد بڑا واضح ہے.
आइन की हुक्मरानी और कानून की हुक्मरानी है। और आखिर में फलक जावेद, सनम जावेद के खामद का जो है ना वो एक फ्रेंचाइजी बंद किया हुआ, वो FIA को इख्तियार नहीं था। और मैंने रिप्रेजेंटेशन भी लिखी थी, FIA का इख्तियार नहीं है, जुरिस्डिक्शन नहीं है। जस्टिस अकबर गुल साहबा के सामने इस केस की भी समाअत हुई और इसमें अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। क्या फैसला देती है आने वाले दिन आपको अंदाज़ा हो जाएगा। सनम जावेद की खामद के साथ बड़ी ये ज़्यादती है, ठीक है ना जी, और जुल्म हो रहा है ये सारा मामला, सही है ना जी। फलक जावेद के हवाले से मैं माजरत चाहता हूँ, उसके हवाले से। और ये ज़्यादती है, फ्रेंचाइजी बंद कर दिया, पता नहीं किस यहाँ पर बंद कर सकते हैं। इजाज़त चाहता हूँ, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।